वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम अली हैदर है और आपका शुक्रगुजार हूं कि आपने मेरी वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। ये बात सुनने में बड़ी अजीबोगरीब लगती है कि जल्जले की पेशगोई 48 घंटे पहले कर दी गई है। पाकिस्तान में जल्जले की पेशगोई 48 घंटे पहले कर दी गई है। हालांकि ये बात जुबान ज़द आम है कि जल्जले की पेशगोई नहीं की जा सकती, लेकिन नाजरीन हालिया दौर में टेक्नोलॉजी की मदद से ऐसा हुआ है। और तुर्की में जो जल्जला आया है, आपको याद होगा ना, पिछले साल जो तुर्की में जल्जला आया था, बल्कि इसी साल गलिबन आया था, इसी साल आया था, उससे 50,000 लोग मारे गए थे उसमें। तुर्की और शाम के कुछ हिस्सों में जल्जला आया था नाज़रीन। इसकी पेशगोई पहले की गई थी और तुर्की के जल्जले के बाद आपको याद होगा पाकिस्तान में भी कदरे छोटे स्केल का जल्जला आया था, उसकी पेशगोई भी उसी इदारे ने की थी जिसने तुर्की के बड़े जल्जले की पेशगोई की थी। अब इसी इदारे ने दोबारा पाकिस्तान में जल्जले की पेशगोई की है। इस जल्जले का एपी सेंटर यानी इसका आगाज कहां से होगा, इसका मैग्नीट्यूड कितना होगा, उसकी कुछ तफसीलात हैं। अच्छा, इस हवाले से कुछ हिफाजती इकदाम भी करने का कहा गया है। वो हिफाजती इकदाम का ताल्लुक आपके फोन से है। वो आपने अपने फोन के अंदर कुछ सेटिंग्स करनी है। इसके लिए आपने वीडियो को एंड तक देखना है नाज़रीन। वो सेटिंग मैं आपको बताऊंगा कि वो सेटिंग्स क्या है, क्योंकि बाज लोगों ने सोशल मीडिया पे जो कि एक्सपर्ट हैं इस चीज के, उन्होंने वो सेटिंग्स शेयर की हुई हैं। तो नाज़रीन मैं इस पूरी वीडियो का खुलासा रखने जा रहा हूं आपके पास और आपको बताऊंगा कि एग्जैक्टली ये खबर आई कहां से। इस खबर को नाज़रीन मुख्तलिफ जगहों पे इसको जो है वो रिपोर्ट किया गया। इसको टाइम्स ऑफ इस्लामाबाद बड़ा अखबार है, उसने रिपोर्ट किया है। साउथ एशिया इंडेक्स एक बड़ा अखबार है नाज़रीन, उसने इसको रिपोर्ट किया है। इसके साथ साथ इसको मुतादिद सहाफी, यहां तक कि टीवी चैनल तक ने इसको नाज़रीन रिपोर्ट कर दिया है। यानी ये इस मैग्नीट्यूड की खबर है कि इसको टेलीविजन चैनल ने भी रिपोर्ट करना शुरू कर दिया है। अच्छा, इसके साथ साथ मैं आपको ये बताता हूं कि ये खबर एग्जैक्टली जो है वो है क्या। ये देखें ना, टाइम्स ऑफ इस्लामाबाद ये क्या कह रहा है। वो कहता है इन द अंडरग्राउंड ग्रास फॉल्ट लाइन a rapid tremor has been recorded and in the area a powerful earthquake could occur in next 2 days। अगले 48 घंटों के अंदर, 2 दिनों के अंदर एक बड़ा जल्जला आ सकता है। वजह ये बताई जा रही है उसकी। ये जो होता है ना, एक आपकी जो टेक्टोनिक प्लेट्स होती हैं, आप यूं कह लें कि आपकी जो जमीन है उसके नीचे कुछ ऐसी चीजें हैं कि जिसकी बुनियाद पे आपकी जमीन खड़ी हुई है। ठीक है, साइंटिस्ट ये कह रहे हैं कि उन बुनियादों के अंदर इर्ताश महसूस हो रहा है, यानी उसमें हलचल, वाइब्रेशन जिसे कह रहे हैं वो महसूस हो रही है। मैं बल्कि सादा अल्फाज में आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। वो वाइब्रेशन जैसे जैसे बढ़ेगी, वो उसका जो असर है वो आहिस्ता आहिस्ता जमीन के ऊपर आना शुरू हो जाएगा, जो कि जल्जले का बायस बनेगा। The Earthquake Sensor Research Institute has reported an increase in the electric charge fluctuations in space near the sea, which may lead to a strong earthquake in the green-colored regions on the map in the coming days, which includes entire area of Pakistan। किर्गिज़स्तान का से शुरू हो रहा है और उसमें इतनी ज्यादा शिद्दत है कि उसने पूरे पाकिस्तान को अपनी लपेट में ले लिया है। ये आप मैप देख सकते हैं, नक्शा देख सकते हैं, अखबार ये कह रहा है। अच्छा, अब एक इदारा है, उसका नाम है SSGS। मुकफ़्फ़फ़ इसका ये है सिस्मोलॉजी, सिस्मोग्राफी एंड जियोलॉजिकल सर्वे। ये इदारा है। इसका क्या कहना है सुनिए। Has designated the Grass fault line as a region of extreme potential for a powerful earthquake. According to SSGS, the estimates are only approximations and there is currently no reliable method to determine the precise location। उसने कहा है कि एग्जैक्टली किन किन जगहों पे जल्जला आएगा इसके बारे में नहीं बता सकते हम, लेकिन ये अलबत्ता हम आपको बता रहे हैं कि जमीन के नीचे, ज़ेरे जमीन, इन खित्तों में ये हलचल, ये इर्ताश इस वक्त मचा हुआ है। ठीक है जनाब। अब ये कहा किसने? अब ये जो मैं एक खबर मैं आपको एक और देने जा रहा हूं, क्योंकि एग्जैक्टली इसी चीज के बारे में तुर्किया में ये जो हुआ था, आपको शायद याद होगा, एग्जैक्टली नियो न्यूज इसको कर रहा है कि तुर्किया, हाँ ये मैं आपको खबर दे देता हूं। यहां पे तुर्किया में जल्जले से कबल पेशगोई करने वाले डच साइंसदान ने पाकिस्तान में जल्जले की पेशगोई कर दी। ये डच साइंटिस्ट है नाजरीन जिसने जल्जले की पेशगोई की है। एग्जैक्टली यही पेशगोई इसने तुर्किया के जल्जले की भी की थी। जल्जला पैमा रिसर्च इंस्टीट्यूट सोलर सिस्टम जियोमेट्री सर्वे ने चमन फॉल्ट लाइन में आइंदा 2 रोज में जल्जले की पेशगोई की। जल्जला पैमा रिसर्च इंस्टीट्यूट
کے مطابق انہوں نے اچھا یہاں پہ بھی SSGS کا ہی ذکر ہو رہا ہے جس کا میں نے ذکر کیا. اس کو سسمولوجی سسموگرافی اینڈ جیولوجیکل سروے بھی کہہ سکتے ہیں. اور یہاں پہ البتہ اس کا نام لکھا ہوا ہے کہ ریسرچ انسٹیٹیوٹ سولر سسٹم جیومیٹری سروے بتایا گیا اس کا نام, کہ بلوچستان میں زیر زمین چمن فالٹ لائن میں تیز لرزش ریکارڈ کی گئی اور اس علاقے میں اگلے 2 دن میں کوئی طاقتور زلزلہ آ سکتا ہے جس کی شدت 6 یا اس سے زیادہ ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے جناب, یہ سلسلہ اس کا جو ہے فی الحال ابھی تک بتایا گیا ہے. SSGS کے مطابق سطح سمندر کے قریب فضا میں برقی چارج کے اتار چڑھاؤ کو ریکارڈ کیا گیا ہے, جس کی وجہ سے نقشے میں جامنی رنگ والے علاقے بشمول پاکستان اور اس کا صوبہ بلوچستان میں آئندہ چند روز میں زلزلہ ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ واضح یہ رہے کہ یہ فی الحال ایک تخمینہ ہے ان علاقوں کا, ضروری نہیں کہ ایگزیکٹلی ان علاقوں میں آئے, لیکن اب تک ان کی اس سے پہلے والی جو پیش گوئیاں ہیں ناظرین وہ سچ ثابت ہوئی ہیں. اچھا, اب آپ نے کرنا کیا ہے؟ ایک تو ڈیفینیٹلی آپ نے اس بارے میں احتیاط تو برتنی ہے. یہاں پہ میں ایک ٹویٹ پڑھ رہا تھا, فرحان ورک صاحب ہیں, یہ سوشل میڈیا کے بڑے رہ چکے ہیں, انہوں نے کہا ہے کہ انہوں نے بھی ایگزیکٹلی یہی خبر جو ہے وہ انہوں نے لکھی ہے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پہ, انہوں نے یہ خبر لکھی ہے. اچھا, انہوں نے کہا کہ اپنے فون میں زلزلے کا الارم سسٹم آن رکھیں, اس کا طریقہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اب طریقہ انہوں نے ٹویٹ میں بتایا ہے, وہ ٹویٹ بھی میں نیچے ڈال دوں گا, وہ آپ جا کے پڑھ بھی سکتے ہیں, لیکن آپ نے کرنا کیا ہے میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں طریقہ کیا ہے. اچھا, اپنے اینڈرائڈ فون کی سیٹنگز میں جائیں, وہاں سیٹنگز میں آپ کو سیفٹی اینڈ ایمرجنسی کا آپشن ملے گا, اس پر کلک کر دیں. اینڈرائڈ فون کی سیٹنگ میں جا کے سیفٹی نیچے آئیں گے نا, اسکرال کریں گے تو سیفٹی اینڈ ایمرجنسی کا آپشن ملے گا, اس پہ کلک کر دیں. اس آپشن پر کلک کرنے کے بعد ارتھ کوئک الرٹس پر کلک کریں. وہاں آپ کو یہ بٹن نظر آئے گا, اس کو دائیں سائڈ پر آن کر دیں, ٹاگل کر دیں, جیسے اس تصویر میں آن ہے, تصویر نیچے دی گئی ہے, تصویریں بھی ساتھ ساتھ چل رہی ہے. وہاں پر سب سے زیادہ اہم یہ ہے کہ آپ نے اپنے فون کی لوکیشن کو ہمیشہ آن رکھنا ہے. اس سے آپ کا سسٹم آپ کی لوکیشن سے آگاہ رہے گا اور زلزلہ آتے ہی آپ کو پتا چل جائے گا. ایپل کے صارفین بھی ایپل الرٹس آن کرنے کے لیے یوٹیوب پر ویڈیو دیکھ سکتے ہیں. اس الرٹ کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ زلزلے کی ابتدا میں ہی آپ کو علم ہو جاتا ہے کہ 2 سے 3 قیمتی منٹ ضائع نہیں ہوتے. اللہ پاک سب کی حفاظت فرمائے, اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت فرمائے, اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت فرمائے. ٹھیک ہے ناظرین, ابھی تک یہ خبر ہے, میں دوبارہ کہہ رہا ہوں, اس خبر کو نیو ٹی وی نے رپورٹ کیا, اس خبر کو ساؤتھ ایشیا انڈیکس نے رپورٹ کیا, اس خبر کو ٹائمز آف اسلام آباد نے رپورٹ کیا, بعض ٹویٹر صارفین اس کو رپورٹ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے جناب, ابھی تک میٹرولوجیکل سروے یا جو بھی ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے اس کی طرف سے آفیشیل سٹیٹمنٹ آنا باقی ہے. پینک نہیں کرنا آپ لوگوں نے کسی بھی طرح سے, میرا کام تھا خبر آپ تک پہنچانا. تو یہ خبریں جو کہ مستند ٹی وی چینلز اور مستند اخباروں میں رپورٹ ہو رہی تھی, اس وجہ سے میں نے آپ تک یہ خبر پہنچا دی. اس خبر کو اپنے دوستوں پیاروں میں مزید شیئر آپ نے کرنا ہے تاکہ وہ لوگ اویئر ہو سکیں. دیکھیں, اللہ کرے نہ آئے, پینک نہیں پھیلانا ہم نے, نہ آئے, اللہ کرے نہ آئے زلزلہ, لیکن فرض کریں اگر یہ خبر سچ ہے ایک لمحے کے لیے, تو جو احتیاطی تدابیر بتائی گئی ہیں ان کو بروز خاطر رکھیں. دیٹس آل, اتنی سی بات ہے. اپنا بہت خیال رکھیے ناظرین, اللہ نے کے بعد.